बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल करम से आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको आसानियाँ अता फरमाए और हमें वो आसानियाँ दूसरों में तकसीम करने की तौफीक भी अता फरमाए। आज छुट्टी का दिन है, इतवार का दिन है, तो अभी हम बस निकलने लगे हैं घर से और कुछ परचेजिंग करनी है, ग्रॉसरी की परचेजिंग करनी है, तो बस निकलते हैं। बस एक रिक्वेस्ट करनी है आपसे कि आप प्लीज़ हमारा वीडियो एंड तक देखा कीजिए। ये आप सब लोगों से मैंने बार बार रिक्वेस्ट की हुई है, तो इस दफ़ा फिर रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो मेरा वीडियो है प्लीज़ एंड तक ज़रूर देखा कीजिए और मुझे सपोर्ट करें। आपकी सपोर्ट के बगैर मुझे कामयाबी नहीं मिल सकती। तो प्लीज़ जितनी मेरी यूट्यूब फैमिली है, जो लोग मेरे वीडियोस देखते हैं और पूरा नहीं देखते, प्लीज़ मुझसे रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो पूरा देखें। और तमाम लोग जिन्होंने अब तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और जितने मेरे फेसबुक फ्रेंड्स हैं, जहाँ मैं फेसबुक पे उसको शेयर करता हूँ, तो आधे भी मुझे सब्सक्राइब कर लें तो मेरे 1000 से ऊपर हो जाते हैं। तो प्लीज़ आज थोड़ी सी लंबी बात इसलिए हो गई है कि रिक्वेस्ट है आपसे कि मेरा वीडियो देखें पहले, उसके बाद उसको लाइक करें और शेयर भी करें, तो बहुत मेहरबानी है आपकी अपने ग्रुप्स में। तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, तो मुझे आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। तो चलिए आज रूटीन शुरू करते हैं। अली किधर है? ये अली है, ये अली है। अली क्या कह रहा है? ये क्या है? ये कौन सी बोई है? हंसने वाली बोई में सुनाओ ना। ये अली देखें जी कैसे बैठा हुआ है साथ टिक को लेके मोटरसाइकिल पे। अली कहाँ जा रहे हो आप? हैं अली? अली अभी ये अली ने टोपियाँ शोपियाँ पहन ली हैं, ठंड है, आज बादल आए हुए हैं। हम बाहर निकले हैं, मैं और माइयों, कुछ काम है, कुछ चीज़ें लेनी है। छुट्टी का दिन है, कुछ ना कुछ चीज़ जो है वो खत्म ही होती है। आती राजा नहीं लेना आपने? क्या लेना आपने? हमने तो शैम्पू लेना है। हमने तो शैम्पू लेना है। आपको ना एक खोने इतने ज्यादा आपके पास हैं तो हैं? वो बुब्बू पीछे खड़ा देखो। अली को पता है पप्पू का घर किधर है ना अली? अली आपको पता है पप्पू का घर किधर है? वो उधर है ना। पप्पू का घर कौन है? माची है पप्पू बैठी है। अच्छा, और कौन बैठा है वहाँ? अच्छा, पप्पू के घर और कौन बैठा है? चाचू बैठे। हाँ, पप्पू के घर चाचू भी बैठे हैं ना। टीवी देखते, खाना खाते। हाँ, पप्पू के घर चाचू बैठे हैं। अच्छा, अली डरता है चाचू से? डरते हो? चाचू मारते तो नहीं है आपको? बादल देखें जी ऊपर, बारिश आई हुई है आज फिर पिंडी में। मौसम सख्त ठंड की तरफ जा रहा है। अभी हम वाटर फिल्टर के जो कार्ट्रिजेज हैं वो हमारे वो ख़राब हो गए हैं, तो अब वहाँ से नए लेने के लिए आए हैं। पहले हम ले गए थे यहाँ से, तो वो काफ़ी महीनों बाद हम आए हैं दोबारा यहाँ पे। तो चलते हैं दुकान में, तो कार्ट्रिजेज लेते हैं वहाँ। पहले भी यहाँ से मैं कार्ट्रिजेज ले गया था इनसे, तो अभी फिर दोबारा लेके जा रहा हूँ। मैं ज़्यादा मार्केट नहीं फिरता हूँ क्योंकि इनकी दुकान मुझे पता है, यहाँ से मिलते हैं कार्ट्रिजेज और बस कीमत भी देते हैं। ये ट्यूशन से लेके जाते हैं, ठीक है जी। तो बाकी जो चीज़ लेनी हो आपने तमाम मार्केट बड़ा निशान शादी आपके सामने है बिल्कुल। ये जब भी आना हो तो यहाँ से आके ले लें। और इलेक्ट्रिक और हार्डवेयर के नाम से दुकान है इनकी, तो जब भी सीधे इनके पास है, किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है, सब कुछ यहाँ से मिल जाता है। अली शहजादा जी हमारे साथ आया, पैक पुक हो के आ गया। मैं जी रेटिंग से पैसे ले आऊँ? ठीक है, ले खड़े हैं, चलो, गपशप करें आपस। ठीक ठीक। ये कौन खड़ा है पता नहीं, इस बंदे का पता नहीं क्या नाम है, इस बंदे का पता नहीं क्या नाम है। क्या नाम है आपका? आप अपना नाम बताओ ना, अपना नाम बताओ। अलीदा, अलीदा, अली छुप गया है, अली छुप गया टिक टिक के पीछे, अली छुप गया। अलीदा,
علی شہزادہ، علی شہزادہ کہاں گیا؟ مما کو چاہ کرو، مما کو چاہ کرو. علی او پکڑا گیا، او پکڑا گیا، او پکڑا گیا، او پکڑا گیا. یہ جی میں شاپ پہ آئی تھی اور یہ میں نے شیمپو وغیرہ یہاں سے لے لیا اور ہمایوں جو ہے وہ باہر ویٹ کر رہے ہیں میرا اور اب میں جا رہی ہوں باہر. یہ شیمپو وغیرہ یہاں پہ بہت سارے پڑے ہیں دیکھیں. علی چلیں. یہ کس نے لگائی ہے انجیر؟ 1800 روپے کلو. اچھا، اور یہ جو سارا یہ ڈرائی فروٹ اس کا مکس 350 روپے کلو. پاؤ 1400 روپے کلو ہے جی. یہ خان صاحب دیکھیں ڈرائی فروٹ یہاں پہ بیچ رہے ہیں اور ریٹ تو اتنے مہنگے بتا رہے ہیں کہ اب کیا کریں، انسان کی پہنچ سے باہر ہے. خان صاحب آپ اسکیم میں کھڑے نا اس لیے ذرا مہنگی چیزیں بیچ رہے ہیں. تو لینے تو آئے تھے چکن لیکن ارادہ بدل گیا مائیوں کا. کہہ رہے ہیں کہ گوشت لے لیتے ہیں تو چلو قیمہ میں نے کہا لے لیں. بچوں کو میں ذرا کباب وغیرہ بنا دوں گی لنچ میں، ذرا بچے کھانا پسند کرتے ہیں. یہ آپ ہی کے نمبر کا یہ کرسٹل کا کہہ رہے ہیں کہ لگاؤں گا اور کہہ رہے ہیں کہ 700 لوں گا. آج تو کہیں شیشے نہیں ملیں گے مجھے، بند ہے. پرسوں لے لوں. نہیں کل شام کے ٹائم میرے پاس تیار ہوگی. چلیں شام کو میں لے لوں گی آپ سے. ٹھیک ہے 4 کے بعد چلیں ٹھیک ہے. چلیں میں نے بائک سے منگوانی ہے. چلیں ٹھیک ہے. میری آپ نے پیچھے یہ خراب پڑی ہے. اچھا میں روز کرتا ہوں. چلیں تو کس کا نام لکھنا؟ ٹھیک ہے. ہمایوں کا ہی لکھ لیں. یہ کچھ پینٹس نکالی ہیں میں نے. ابھی ظاہر ہے کہ آج ویکینڈ ہے تو پھر پورا ہفتہ پر چیزیں استعمال کرنی پڑتی ہیں. تو میں نے ابھی پینٹس جو میں نے کافی دنوں سے نہیں پہنی ہوئی تھیں تو وہ پینٹیں میں نے نکالی ہیں. یہ دیکھیں یہ بلیک کلر کی ہے اور یہ جینز ہے بلو کلر کی. یہ بھی میں نے کافی عرصے سے نہیں پہنی. اور اس کے نیچے دیکھیں یہ دوسری، یہ ذرا اس ایک قدرے ڈارک بلو کلر کی ہے. یہ بھی جینز ہے اور اس کے ساتھ یہ ایک نیچے ایک براؤن کلر کی پینٹ ہے. بڑے زمانے سے میں نے نہیں پہنی. دیکھتا ہوں بھی کہ ابھی میں نے اگلے ہفتے کے لیے اس کو سیٹ کرنا ہے کرنا. اور یہ ایک گرے کلر کی پینٹ ہے. یہ بھی ابھی سمجھ لیں کہ میں نے سیٹنگ کر لی ہے اس کی. ان سب کو میں نے ابھی ہینگ کرنا ہے اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ اگلے ہفتے میں بدل کے استعمال کریں گے اس کو. اس سائڈ پہ آئیں تو یہ میری اور پینٹ ہے. اب میں نے فیصلہ نہیں کیا اس بارے میں، کافی عرصے سے میں نے یہ بھی نہیں پہنی. تو دیکھتا ہوں اگر ٹائم ملتا ہے تو اس کو سیٹ کرتا ہوں اور اب وہ بھی دکھاؤں گا آپ کو کہ میں اسے کیسے سیٹ کرتا ہوں. کیونکہ آپ میں سے بہت سے لوگ بلکہ تمام لوگ یہ نہیں جانتے ہوں گے کہ میں پینٹس وغیرہ کو اور شرٹس وغیرہ کو استری نہیں کرتا ہوں. تو ایسے یوز کرتا ہوں دھونے کے بعد. جسٹ چھوٹی سی ٹرک استعمال کرتا ہوں. جی ہاں جی میری پینٹس. اور یہ ہے جی میری اسپرے بوٹل. پانی کی اسپرے بوٹل ہے میرے پاس. اسی اسپرے بوٹل کو استعمال کر کے میں اپنے کپڑوں کو صحیح کرتا ہوں. ابھی آپ کو میں کر کے بھی دکھاتا ہوں. جی میں اسپرے بوٹل کے ساتھ ان پینٹ پہ اسپرے کروں گا. بھی جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھیں اس پینٹ پہ میں نے استعمال دیا ہے. اب اس کی میں نے سائڈ چینج کی ہے. اس پینٹ کی میں نے اس سائڈ پہ بھی تھوڑا سا اسپرے مار دیا ہے. ٹھیک ہو گیا. اب میں دیکھوں گا کہ اندر اس کے کچھ سلوٹے وغیرہ ہیں کہ نہیں. اگر ہیں تو تھوڑی سی وہاں بھی نا اسپرے کر دوں گا. یہ آپ دیکھ رہے ہیں. یہ میں اس پہ سارا اسپرے کر رہا ہوں. اس کو میں ہینگر میں ڈال دوں گا. میں نے اس کو اسپرے کر دیا. اس کے بعد میں نے اس کو نا ہینگر میں ڈال لیا ہے. اب یہ بس میرا کام ختم. اسپرے کرنا تھا کر دیا. تھوڑا بہت میں اس پہ اور مار دیتا ہوں آپ کے سامنے. بس انف. اب جتنا پانی ہے وہ سارا ابھی اس میں ابزارب ہو جائے گا اور جتنی بھی سروٹیں ہیں اس کی ساری ختم ہو جائیں گی. ٹھیک ہے نا. تو ابھی میں اس طرح باقی پینٹیں بھی کرتا ہوں. ٹھیک ہے. یہ جی وہ ساری پینٹیں جو میں نے آپ کو کچھ دیر پہلے دکھائی تھی اور ان سب پینٹوں پہ میں نے حسب ضرورت اسپرے بوٹل کے ذریعے پانی اسپرے کیا ہے اور ان کو ہینگ کر کے آپ کے سامنے میں نے یہ ایک الماری کے ساتھ فی الحال لٹکا دیا. تو یہ صبح تک
रखूँगा इससे ही इनको, ताकि जो पानी है वो खुश्क हो जाए। जब पानी खुश्क हो जाएगा तो इनको फिर अंदर अलमारी के अंदर हैंग कर दूँगा। ये था जी आज का व्लॉग। तो आज के लिए जी बस इतना ही। तो आपसे वही रिक्वेस्ट हमेशा की तरह कि मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को मेरा पूरा देखा कीजिए और दिल खोल के सपोर्ट करें, क्योंकि जितनी मुझे तवक्को है थी आप लोगों से उतनी मुझे सपोर्ट नहीं मिली। लेकिन वो तमाम दोस्त अहबाब जो हैं जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब किया है और जैसे मैं वीडियो अपलोड करता हूँ वो देखते हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे दोस्त इंडिया में भी हैं, थाईलैंड में भी हैं, अमेरिका में भी हैं, यूके में भी हैं, चाइना, फिलिपाइन, रोमानिया, रशिया, सब मुल्कों में मेरे वीडियो देखा जा रहा है। ये यूट्यूब की पॉलिसी है कि जब वो आपके वीडियो पूरा देखा जाता है तो उसको वो ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिश करता है। तो इसलिए मैं आपसे बार रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ मेरा वीडियो पूरा देखें, ताकि वो यूट्यूब मेरे वीडियो को दुनिया के बाकी मालिक में भी पब्लिश करे और मुझे सपोर्ट वहाँ से भी हासिल हो। तो आज के लिए इतना ही। तो इंशाल्लाह मिलते हैं जी नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।